बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्राउंड को तुनको अस्सलाम वालेकुम ननी प्रोग्राम के हसन खान तोस्ता हर कले वेमा ग्राउंड को तुनको द आइन के द तरामीमो हवाले सरा चकम सिलसिला रवाना वागो मक्का शांति रवाना दा नन खबर राशि चेहरा मौलाना से पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग चकम दे बल सरा राजी शू पस अबाल बांधे ब्या खबर दाशिदा से हालात रवान दी चला का बिल्कुल यो कन्फ्यूजन हालात लगा शिबा मख के द कम चे पार्लिमानी कमेटी जोड़ा शेवा द खुर्शीद शाह से मशारे के द खुर्शीद शाह से द तरफ बयान नागे चटोल पदे बांधे मुतफिक थी आगे चकम मुसविदा मखे तरवला खो हम आगे न समदस्ती पसवर पसे आमिर डोगर जो हम द हागे कमेटे मेंबर दे द हवी यो वीडियो मैसेज रागे चेहरा खुर्शीद शाह से दा खबर की नु दा ठीक न दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पदे मादे मुतफिक न दे अगुई वैली दी चकल मंगा द खान से द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बानी इमरान खान से दा वक्त जेल के दे दा हवी सर तरक में पूरे मंगा दा हवी न गो अहेड नवी अगस्ती तरागा पूरे मंगा दा निशु वैली चेहरा मंगा पदे बांधे इत्तेफाक ते नहीं टोटल कन्फ्यूजन दे कारी दासी या सियासत रवान दे या तिजारत रवान दे पदे बांधे खबर को ननी प्रोग्राम के द प्रोग्राम फलंबे बरख के मासर दा वक्त यो सीनियर साहबियों जदा हुए मा चडेरा बाखबर दे हवाले सरा आसमा शिराजी सौ सपारा तारुफ मुख्ताज है नदा मंग सर पर टेलीफोन लाइन बांधे आसमा अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच। आसमा ये बताइए कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि इंट्रो में भी मैंने अपनी बेबसी का और कन्फ्यूजन का इजहार किया कि कई दिनों से यही हो रहा है कि जी राज़ी हो गए तो फिर राज़ी नहीं हो गए, राज़ी मुसविदे पे इत्तेफाक हुआ, मुसविदे पे इत्तेफाक नहीं हुआ। ये है क्या ये आईनी तरामीम में कि इतनी कन्फ्यूजन क्रिएट की गई है? जी बहुत शुक्रिया हसन साहब। देखिए ये जो मुसविदा था, ये मुसविदे के ऊपर आपने जो कराची में मौलाना की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी होगी जिसमें उन्होंने कहा कि हमारा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इत्तेफाक हो गया और अब हम नवाज शरीफ साहब से मिलेंगे और फिर वो पीटीआई को भी रात 12 बजे के बाद, रात 12 बजे एग्जैक्टली। फिर उसके बाद अगली रात उनका खाना हुआ और उससे अगली रात जो थी यानी उस जो खाने के ऊपर जो मुलाकात हुई है उसके बाद जो है वो फिर एक दफा फिर चीजें जो हैं वो लाहौर में रायविंड में डामाडोल हो गई और अब तो जो मामला थे वो फिर और ज्यादा यहाँ तक भी हो गए कि पीपल्स पार्टी और JUIF जो है वो एक सफे पे जो पहले थी उसके बाद मौलाना उनसे अलग हो गए और फिर मौलाना को आज भी बिलावल साहब मनाने की कोशिश करते रहे हैं। फिर PTI की मुलाकात हुई, लेकिन इस बीच में एक और मुलाकात हुई है और वो मुलाकात थी सदर और वजीर आजम साहब। बिल्कुल। उस मुलाकात के अंदर जो है वो बहुत सारी चीजें दोबारा से जो है वो देखी गई हैं और पीपल्स पार्टी ने और जो अभी इख्तलाफ मौलाना और उनके बीच में आ रहा है पीपल्स पार्टी मौलाना और गवर्नमेंट के दरमियान वो आ रहा था, वो था मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पे पोजीशन ले चुकी थी कि वो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से नहीं चाहते कि कोई आगे पेशरफ्त हो, बल्कि सिर्फ और सिर्फ वो चाहते हैं कि इस हवाले से बात हो जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स के हवाले से। लेकिन वो भी डिवीजन बेंच के ऊपर सबका इत्तेफाक हो गया ऑलमोस्ट। बीच में ये जो मामला आ गया उसके ऊपर काफी ज्यादा जो है वो खराबी हुई और उसके बाद फिर मौलाना के कुछ लोगों को प्रेशराइज करने की कोशिश की गई और फिर आपने BNP मैंगल जो है उसका भी देखा, बल्कि यहाँ तक सुना गया कि मौलाना के पार्टी के अंदर भी एक फॉरवर्ड ब्लॉक जो है वो बन चुका है या बना दिया गया है। तो जाहिर है कि ये ऐसी चीजें थी जिसने कि इत्तेफाक को बिल्कुल खत्म कर दिया और एक जो फिजा बन रही थी, क्योंकि मौलाना के बगैर अपोजिशन जमातों के बगैर इस आईनी तरमीम का होना कोई अच्छा शगुन नहीं था और फिर वो उस फिजा को जिस तरह से सबोताज किया गया कि उसके अंदर ये जो कल आपने देखा नसीमा एहसान साहिबा रो पड़ी, फिर आपने देखा कि मुफ्ती अब्दुल शकूर की खबरें आई कि उनको प्रेशराइज किया जा रहा है, इसी तरह से दीगर जो अरकान JUI की तरफ से है। मेरे ख्याल में गफूर हैदरी का भी कहा है कि उसके साथ राब्ता नहीं हो रहा है। बिल्कुल, वो फिर अब तो खैर हो गया, आज उनके वो टिकट भी चल रहे थे, अभी लेटेस्ट अगर कुछ हुआ है तो उसका मुझे इल्म नहीं है, लेकिन ये करने की जरूरत नहीं थी और जिस तरह से ये किया गया आपने देखा उससे एक दिन पहले जैन कुरैशी साहब जो हैं उनकी अहलिया शाह महमूद कुरैशी साहब की बहू जो है उनको जिस तरह से एक घंटे के लिए वो गायब हो गई या वो मंजर आम पर नहीं आई,
तो उस ये भी कोई बहुत अच्छा टेस्ट नहीं गया, और ये सियासी लोग इस बात की, इस तरह की चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। और मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी को इस बात की रियलाइजेशन हुई जब भी बिलावल साहब जो है वो फौरी तौर पर मौलाना के पास गए, और फिर उन्होंने उनकी वहीं पे बैरिस्टर गौहर से भी मुलाकात हुई है, जिसपे कि उन्होंने कहा है कि बानी पीटीआई से आप मिलें भी और उनसे करें भी, और कल उसके ऊपर मुशावरत भी अपनी मुकम्मल करें। तो अब लगता है ऐसे है कि कल के दिन के अंदर जो है वो कोशिश की जाएगी कि किसी अगर इमरान खान साहब से मुलाकात में वो मान गए और बातें आगे बढ़ी, क्योंकि एक मुसव्विदा जो है उसके ऊपर कहा गया है कि मौलाना जो बैरिस्टर गौहर साहब की बात सुन रहे थे कि वो ये कह रहे हैं कि शायद उनका भी इत्तफाक राय जो है मौलाना के साथ हुआ है। तो देखना ये कि लेकिन आसमा एक बात है, कीपिंग इन व्यू खान साहब की, इमरान खान की सियासत और मौजूदा असम्बलियों और हुकूमत के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ अगर इनको सामने रख के, अभी बैरिस्टर गौहर ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की मौलाना से मुलाकात के बाद, तो उन्हें कहा कि ज़्यादा चीज़ों पे इत्तेफाक हो गई है और इंशाल्लाह कल हम जाके खान साहब के साथ ही चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो अगर आप पीटीआई की पॉलिटिक्स को, इमरान खान की पॉलिसीज़ को सामने रखेंगे, वुड यू बिलीव कि हुकूमत को इस मौके पे वो कोई वो देंगे, रिलीफ देंगे? क्यों इट्स जस्ट अ रिलीफ फॉर द गवर्नमेंट? मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब जो है वो किसी भी तरह की शमूलियत इख्तियार करेंगे पार्लिमानी निज़ाम में, और पार्लियामेंट के अंदर जो कानून साजी है उसके हवाले से। मेरा ख्याल है कि बहुत ज़्यादा ये नामुमकिनात में से है, लेकिन अगर वो मान गए तो ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी हुक्मरान इत्तेहाद की भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो लीडरशिप जो बाहर है उसके हवाले से भी। लेकिन आप ये भी देखें हसन साहब कि अभी जो डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, और जो इलेक्शन कमीशन का इजलास चल रहा था, अब देखिए ये भी एक इंटरवेंशन है और एक मुस्तकिल इंटरवेंशन है जो कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आ रही है। कवानीन को स्ट्राइक डाउन करना या फिर हुकूमत और पार्लियामान की जो और ये टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग होती है, हर दफा ये टाइमिंग ऐसे। और उनकी तरफ से इस टाइमिंग के ऊपर बात करना, और उसमें इलेक्शन कमीशन को जो कि खुद एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको डिक्टेट करना, मेरा ख्याल है कि और बार बार करना, ये तो आज जो 8 जजों ने एक मरतबा फिर जो बात की है तो महाजराई की तरफ जा रही है। और ऐसे लगता है कि अगर कोई भी फैसला हुकूमत करेगी तो 8 जज बैठेंगे अपनी अलग से अदालत लगा के और उसको वो स्ट्राइक डाउन भी कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये कोई बहुत अच्छा साइन नहीं है पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए और सिस्टम के लिए। और अगर कोई खुदा न खास्ता सिस्टम को नुकसान पहुंचा तो उसमें सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है वो होगा। उसकी वजह ये है कि पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार है कि वो कानून बनाए, वो आइन में तरमीम करे, वो तमाम उसका इख्तियार वो गलत इस्तेमाल करे, इसमें कोई दो राय नहीं कि उस पर एतराज़ हैं। और जिस तरह से ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो रही है या जो इससे पहले के मामला रहे हैं उसमें हो सकता है कि उन्होंने बिल्कुल गलत हिकमत अमली की हो, लेकिन ये इख्तियार आप नहीं ले सकते उनसे, एक मदर ऑफ ऑल इंस्टीट्यूशन जो है पार्लियामेंट, उससे कि उसका ये इख्तियार जो है वो चला जाए किसी और इदारे के पास, वो फौज के पास जाए या वो फिर वो इस्टेब्लिशमेंट के पास जाए या फिर वो एक जुडिशल इस्टेब्लिशमेंट के पास जाए। तो मेरा ख्याल है कि ये एक बड़ा ही अभी ये तकरीबन जो मेरे ख्याल में हम देख गए गुज़िश्ता 10 साल से ज़्यादा अरसा यही चीज़ चल रही है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इंटरवेंशन हो रही है। आसमा, ये जो मौलाना साहब की सियासत है वो आप अच्छी तरह JUI और बड़े आप इनसाइड उसमें हैं मौलाना साहब के साथ, आप अच्छी तरह जानते भी हैं उसे। ये बताइए कि एक से मौलाना साहब की दोस्तियाँ, मतलब पीपल्स पार्टी के साथ उनकी नज़दीकियाँ और मुस्लिम लीग के साथ उनकी नज़दीकियाँ, और फिर इतना टफ टाइम दे रहे हैं कि मौलाना साहब को ये मज़ा दे रहा है कि रोज़ाना उनके घर का तवाफ़ हो रहा है, कभी प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, कभी बिलावल भुट्टो जरदारी आ रहा है, कभी पीपल। आज भी यही हुआ कि PTI का वफ़द बैठा हुआ था कि बिलावल जो है वो चले गए, फिर उसको साइड वाले कमरे में कहते हैं कि बिठाया गया। तो ये मौलाना साहब क्या कुछ चाह रहे हैं, कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बारगेन हो रही है, या वाकई जो है पार्लियामेंट की बालादस्ती, आइन की बालादस्ती, जमहूरियत की बालादस्ती के लिए ये सारा तगोदो हो रहा है? देखिए, मौलाना फजलुर रहमान हसन साहब आप भी जानते हैं कि एक बहुत जीरक सियासतदान है, और इसमें कोई शुबा नहीं कि इस वक्त की जो लीडरशिप है उसमें आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान साहब ये 3 की प्लेयर्स हैं। और आपने देखा होगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो मुशर्रफ के ज़माने से लेके अब तक
लेजिस्लेशन के मामले के ऊपर JUIF या उस वक्त MMA थी, वो किस तरह से एक बिल्कुल एक सख्त जिसे कहते हैं वो दिमाग के साथ और अपने सख्त उसूलों के हवाले से वो अपने फैसले करते हैं। वो गलत भी हैं, जैसे LFO के अंदर उनका जाना एक बहुत उसको नेगेटिवली लिया गया था, लेकिन अभी जो मौलाना ने किरदार अदा किया वो बहुत पॉजिटिव था। और दिलचस्प बात यह कि जब एक इत्तफाक राय हो गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना के बीच में, तो उसको सबोताज हुकूमत ने किया है या किसी और ने किया है, और अगर किया है तो वो किस बुनियाद के ऊपर किया है, और अगर मौलाना नाराज हुए तो क्यों हुए। और फिर आप देखें ना कि हुकूमत को ये करने की जरूरत नहीं थी कि लोगों को आप प्रेशराइज करें। पहले आप नांगल साहब के अपार्टमेंट के ऊपर, फिर आप जो है वो अपना नसीमा एहसान साहिबा के हवाले से जो खबरें आई उनके साहबजादे के, उन्होंने तरदीद की, मगर उन्होंने कहा प्रेशर मौजूद है। फिर खुद JUIF के अंदर जो है ब्लॉक बनाने की जो कोशिश है, इसको आप काबिल सताइश नहीं समझ सकते सियासत के अंदर। लेकिन मौलाना भी चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ उनका जो ड्राफ्ट है वो आगे बढ़े, और जाहिर है हर सियासी जमात ये चाहेगी। फाइनली उनके पास अथॉरिटी है, क्योंकि उनका जो 13 का फिगर है, 5 उनके सेनेट के अंदर और 8 उनके कौमी असम्बली के अंदर, वो बहुत ही एक मैजिकल नंबर के अंदर को हुसूल के लिए वो बहुत लेकिन आसमा ये बताइए, इधर हम जिस तरह देखें मौलाना साहब के जो 8 मेंबर है या सेनेट में 4 है, वो इतना इंपॉर्टेंस जो है वो गेन कर चुके हैं। लेकिन इससे पहले हम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, हमारे पास नंबर पूरे हैं, हुकूमत के नुमाइंदे जी हमारे पास नंबर पूरे हैं, हम तो कंसेंसस क्रिएट करने के लिए, तो ये क्यों किया जा रहा है? देखिए, नंबर तो पूरे जो हमारी भी इत्तलात है कि वो हुकूमत के पास हैं। जो मसला उनको कौमी असम्बली के अंदर आ रहा था वो उन्होंने उसके हवाले से अगर देखा जाए तो वो नंबर्स उन्होंने पूरे किए, मगर वो नंबर्स अगर पूरे हो गए हैं और अगर ये पास भी हो जाता है तो ये मामला फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट होती है उसको सुप्रीम कोर्ट के लिए आसान नहीं होता स्ट्राइक डाउन करना, लेकिन उसके बावजूद पहले जो कुछ होता रहा है वो भी एक अनएक्सपेक्टेड चीजें रही हैं, तो अभी भी सुप्रीम कोर्ट जो है वो स्ट्राइक डाउन कर सकती है। ये अलग एक जुडिशियल कू के मुतरादिफ होगा, लेकिन उसके बावजूद ये सुप्रीम कोर्ट ये काम कर सकती है। तो अगर ऐसा होता है तो फिर हुकूमत की पोजीशन क्या रह जाएगी? ये सवाल आपको याद हो, हमने बिलावल भुट्टो साहब से अपने इंटरव्यू में पूछा था, तो उन्होंने कहा हम सुप्रीम कोर्ट का कोई भी फैसला जो है ना इस सिलसिले के अंदर वो हम नहीं मानेंगे, क्योंकि पार्लियामेंट सुप्रीम है। तो हमें खुद भी ये देखना पड़ेगा कि हम अगर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर हैं तो पार्लियामेंट जो कानून बनाती है वो जिस तरह से भी नंबर ले, क्योंकि एक सजा भी मौजूद है 63A के अंदर कि अगर कोई वोट करना चाहता है वो कर सकता है, लेकिन उसके बाद वो डी-सीट होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि आप जो है वो एक तमाम जो अरकान है उनको कहें कि आप अपने फैसले नहीं कर सकते। जरूरी नहीं है कि कोई बिका हो, जरूरी ये भी हो सकता है कि कोई वाकई अपनी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला कर रहा हो। लेकिन अगर कोई अपनी ख्वाहिश के मुताबिक फैसला नहीं कर रहा और वो मीडिया के ऊपर आके कहता है कि भाई उसको प्रेशराइज किया गया है और उसने जो है वो वोट नहीं दिया, तो फिर तो कंट्रोवर्शियल। लेकिन आसमा एक आखिरी एक कमेंट्स करें इस पे, ये आपने भी कहा कि एक साइड हुकूमत और मौलाना और इनके साथ डिस्कशन हो जाती है, कुछ पेशरफ्ती होती है, लेकिन कुछ ना कुछ इस तरह मौलाना की पार्टी के अंदर या PTI के लोगों को जो है ना किया जा रहा है, ये हुकूमत कर रही है या कोई? क्योंकि आपको भी पता है कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट भी बहुत सी चीज़ें ऐसी करते हैं कि नज़र आता कुछ है और होता कुछ है। देखिए, अब ये तो आपको पता है कि ये पाकिस्तान के अंदर तो हमेशा ये एक और भी बड़ी एक अनफॉर्चुनेट सी चीज़ है कि पाकिस्तान में जितनी भी कॉन्स्पिरेसी थेरीज होती हैं वो हसन साहब कुछ सालों में वो दुरुस्त साबित हो जाती हैं। तो मैं उनके, अगर हम कॉन्स्पिरेसीज पे ना भी जाएं, लेकिन जो इस वक्त सिचुएशन है वो आप नहीं रूल आउट कर सकते कि एक कंसेंसस पे पहुंच जाना और उसके बाद जो है वो चीज़ों का खराब हो जाना। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, और वो जाहिर है कि जो भी हम कहते होते हैं कि जिस तरह से भी चीज़ें चलती हैं, जिस तरफ से भी चलती हैं, वो देखना पड़ेगा वो हालात। वही जो निज़ाम शम्सी चला रहा है उसको देखना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया आसमा शिराजी योडेरा बाखबरा सहाफ़ी दा द इस्लामाबाद बेस तो द पर तारुफ मुख्ताज न दागम दा खबर ची तरफ ना द नवे द सुप्रीम कोर्ट दा इंटरवेंशन च कम रागे द आगातो जजानो योवारी बिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान च कम दियो किस्म ला इंस्ट्रक्ट करे दे ची आगा दुई च कम फैसला द 12 जुलाई द म्याश्ते कड़वा पागे दे अमल उकड़ी स्पेशली द रिजर्व सीट पे हवाले सरा नुदाम यो खबर द चिकल हम दास हुकूमत यो अहम दग तरफ तरवान शी सुप्रीम कोर्ट द तरफ इंटरमिटेंटली दायो दग दे चे इंटरवेंशन रिपोर्टेडली दासी की गिदा वक्त जमंग सारा ग्राउंड गतन को द पाकिस्तान
تحریک انصاف بانی رهنما رکن او دا وخت د پاکستان تحریک انصاف والا د پاره چې کوم دی پرسانا نان ګریټا هغه اکبر اس بابر صاحب زمونږ سره دی. بابر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره مننه بابر صاحب. دا پرسانا نان ګریټا خو می غلط استعمال نه که خیر دی جی یا دا کوم خلکو په لاس کې شي پی ټی آی دا پرسانا نان ګریټا باندې زه خوشاله او واو واو لکه نن سبا خو دا خو بیا هم لکه زه ډیپلوماټیکلی دغه دی. بابر صاحب دا روان څه دي ستاسو نه مخکې ما دا یو پوښتنه وکړه اسما شیرازي نه تاسو یې پیژنئ ډېر یو باخبره صحافي ده اسلام آباد بیک سینیئر جرنلسټ ده چې لږ کنفیوژن دی دا آئینی ترامیم دی هر یو وی د آئین بالادستي دپاره پی ټي آی هم وایي پیپلز پارټي هم وایي مسلم لیګ هم وایي جی واي هم وایي د مولانا صاحب د کور توافونه چې کوم دی د 13 میاشتې 2 میاشتو نه روان دي څه تروزي نه واټس ګوینګ آن دا دي څه جي تاسو ورته څنګه ګورئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جی رډه خبره به کوو ولې چې زما په حساب چې پښتانه نن سبا په څرنګه په تکلیف سره چې تیریږي او دا سیاست چې تکلیف ورکړی دی پښتنو ته یو قوم ته نه دی ورکړی نو هغه وجه دا دی چې نن سبا او ډېره موده وشوله دا د دروغ سیاست دی جي مونږ چې په سیاست کې رالو او پی ټي آی مې سره یو ځای کړله نو میاشتو مونږ ناستو د دې یو منشور مې تیار کړی هغه کې بانی چیرمن به هم ناستو زه به هم نور کسان به سیدالله نیازي و حامد خان و نور کسان مونږ یو بنیادي منشور جوړ کړ هغه منشور اپریل 1999 کې بیا مونږ جمع کړو او هغه باقاعده کتابت شکل کې موجود دی. نو دا جوډیشري په حواله هغه کې مونږ دا فیصله کړې چې ججز تعیناتي چې هغه به یو جوډیشل کمیشن به کوي هغه جوډیشل کمیشن مشر چې دی هغه به چیف جسټس اف پاکستان به نور ججان به او سره پارلیمنټریانز به د سلو صوبو د لوی جماعتو سره بالکل دا تاسو چې کوم منشور دی د هغې په پیج نمبر یو کم 13 باندې بي جوډیشري د هغې ټایټل لاندې چې کوم دی 1 دغه دی دا ما سره دی چې تاسو کومه ا جوډیشل کمیشن شل بی اسټابلیشډ ود د چیف جسټس وغیرہ وغیرہ دا تاسو کومه خبره کوي جی نو او تاسو سوچو کې چې نن سبا چې دا کم خود ساخته پی ټی آی کې عادت ده د دې چې موقف ته هغه بالکل بنیادی موقف چې موږ جوړ کړی او د منشور کې هغه 180 ډیګریز چپه شوی دی ولې دا د وخت تقاضا ده سستی سیاست یو تقاضا ده تاسو سوچو کې چې ما د ډېر شرم راځي قسم دې تاسو ته رښتیا د زړه خبره کوم چې پاکستان سیاست چې په کوم نهج رسېدلی دی سوای 80% د دروغ نور هیڅ نشته یو بل ته دروغ وایي. اوس تاسو ته یو بل مثال درکوم چې 29 کال تقریبا اوس چې دا تاسو موږ مشر مولانا صاحب چې پی ټی آی مشران او بانی باره کې دوی چې هغه دا د سونی ایجنټ دی دا د یودیان ایجنټ دی او دا د ملک ته تباہی لپاره دی نو تر اوسته د په سیاست کې چې ملک تباہ کړي نه لدی او پی ټی آی مشران به د دې باره کې مولانا باره کې بداوی چې دې په مولانا په ایمان مو شک لري دا په جلسو کې خبره کوي جلسو کې به وي بالکل دا سه ډیروګیټری ټرمز استعمالول ټیک شو زه خو مطلب ګوره دي ما ته خو هر یو زه خو هر چا عزت کوم ها زه داسې نه یم چې ما کله هم نه دی ویلي چې دا پلانې ایجنټ یا پلانې نه دی ما ثابت کړی دی ما په پی ټی آی فارن فنډینګ کیس کې اته کاله دا ثابت کو چې دلته فنډینګ کوم ځای نه راځي غیر ملکیان کوي غیر هغه کې دا نېشنلټیز شامل دي دا بل خبره ده چې موږ وطن کې چې عدالتي نظام داسې دی چې کاروایی نه کوي نو تاسو سوچو کې نن هغه مولانا صاحب چې دی هغه وایي چې دا چې خپل په خولې ویل چې دا سونی ایجنټ دی هغه رهایي لپاره دی وایي چې په ټریډینګ چلو او کم کسان چې په جلسو کې مولانا باره کې داسې سخت الفاظ استعمالول هغه دغه وروسته مونځ کوي هغه امامت کوي نو دا سیاست چې موږ شروع کړی کوم مقصد لپاره سیاست چې یو عبادت او نو که په عبادت کې هم سړی دروغ وایي نو هغه بیا عبادت نشو پات کنه جی هغه بیا ټوټل منافقت شو او د مسلمانان تبعی بربادي وجه دا دی چې موږ په سیاست کې اگر رښتیا نشو لکه ګوره بابر صاحب لږه شیبه مخکې تاسو مونږه پروګرام ریکارډینګ نه مخکې د خورشید شاه صاحب بیان هغې دا کومه چې کمیټي ده پارلیماني کمیټي ده چېرې په دې مسوده باندې د ټولو اتفاق دی بشمول پاکستان تحریک انصاف
څنګه چې هغه بیان ورکړ په پی ټی آی نماینده امیر ډوګر هم په هغې کمیټۍ کې ناست و هغه یو ویډیو کلپ بیان ورکړ چې یاره زه پې نه یم زمونږ به چې کوم دی سبا به مونږ عمران خان لزو او دا بیا بیرسټر ګوهر هم ووی چې یاره مولانا سره زمونږ په ډېرو خبرو اتفاق وشو خو اجازت به مونږ سبا له د عمران خان ناخلو نو هسې دا راته ووایه چې خان به په دې حالاتو کې د حکومت باره کې چې د هغې کوم خیال دی یا د سملو باره کې تاسو ګڼئ چې هغه به د دا حالات چې کوم دی په دې کې بس اګریمنټ وکړي چې او یاره ټیک ده تاسو بیرسټر ګوهر او اسد کیسر او دا اګري شوي دي نو زه به مو سره اګري شم از اټ پاسبل کوئی زه تاسو خپل سیاسي تجزیه به درکړم په دغه حالات کې زما خپله تجزیه دا ده چې د مولانا او د پی ټی آی ملګرتیا چې ده هغه په دغه نقطه باندې ده چې دغه الیکشن ختم شي نو الیکشن چې ختمیږي هغه لپاره دوی تمه کړې ده چې دا اوس چې د چیف جسټس چې بدلیږي نو دوی دا تمه کړې ده چې کم کسان کم ججان چې تاسو ویل چې دا ریزرو سیس مخصوص نشستو کې یو داسې فیصله ورکړي چې بالکل زما په حساب ټوټلی آئین او قانون سمبالته ټوټلی ماورای آئین د کې شک نشته چې آئین او قانون کې داسې فیصله نشي راتلی اوس دی الیکشن کمیشن ته یو بینچ جوړ شو هغه اکثریتي فیصله رااله دا تفصیلي فیصله رااله چې تفصیلي فیصله راشي خو هغه بینچ ختم شي نو هغه بعد بیا هغه بینچ کې یو اکثریتي ججان چې دی هغه په کم قانون او کم قاعده تحت الیکشن کمیشن ته هدایت جاری کړي بای که فرض کړئ د دې په فیصله باندې عمل نه کیږي نو چې هغه ریویو پټیشن پروت دی په هغه دوران به دې تپوس کولی شي چې دا موږ فیصله دي کې عمل نشو هغه وایي چې نوی قانون جوړ شوی دی یا پلان دی یا څه چې وایي خو هغه یو طریقې کار دی قانوني نو دا خو ډایرکټ یو فریق جوړ شو کنه جی نو دا د دې کار خو دا نه و چې په پاکستان په سیاست کې دی فریق شي د دې کار دی چې فیصله ورکړي او قانون مطابق یې ورکړي او په هغه کې که څه کوم پاتې خو دا موږ خو پاکستان یو لوی تاریخ دی جی نظریه ضرورت هم دلته راغلی دی هغو باره کې هم دې فیصله ورکړې ده یو ډکټیټر ته ججان دا فیصله ورکړي چې ته آئین هم بدلولی شي جنرال مشرف یادوم ستاسو مخکې دی جی 3 کال پوره ټایم ورکو چې ته آئین اختیار لري بابر صاحب دا ټایمینګ ته ګوره چې نن هم نیګوسیشن آلموست ډن نو دې ټیم کې بیا نن چې کوم دی هغه اته ججان ووي چې یاره وضاحتي بل وضاحتي دغه راغې الیکشن کمیشن ته باقاعده انسټرکشن ورکړي چې تاسو دا امپلیمنټ کړئ بالکل جی بالکل دا یو قسم یو فریق جوړ شو جی نو دا پاکستان کې ګوره جی زه سیده خبره کوم زه وایم چې پاکستان کې جمهوریت لاره تاسو غواړئ نو بیا د سیاسي جماعتوں کی دا بچائی به ختم ہوئی تاسو سوچو کہ جی اسمبلی کی دی تقریر کی وہی چیف میرٹ چاہیے اور کسی کو بھی ایکسٹینشن نہیں ملنی چاہیے نہ آرمی چیف کو ملنی چاہیے نہ چیف جسٹس کو ملنی چاہیے نہ فلانے کو ملنی چاہیے سوائے میرے ګرد سیاسي لیډران چې دي هغه لایف ټایم په ایکسټینشن باندې ولې چې دي څوک شجره لري یا شجرې سره په تعلق باندې دي په ځان مشر کړي او ګرد عمر لپاره بای تاسو په پی آی په منیفیسټو کې چې چیرمن چې دی بانی چیرمن هغه درې کال دو ټرمز دی به چیرمن دا به الیکشن کیږي ورکر ته به عزت دی وایي موږ جمهوریت غواړو لیکن خپل په جماعت کې جمهوریت نه غواړي خپل ورکران ته جمهوریت نه ورکړي هغو ته عزت نه ورکړي دا پښتانه دا په پټو سترګو چې په کومه لاره تللي دي تاسو وګورئ جی دا که زه ژوندی یم که نه ژوندی یم تر ګردو زیات تباهي د پښتون قوم ته وردي رسوي تر ګردو زیات تباهي د نه به تعلیم یې ورسره نه به صحت یې ورسره نه به روزګار یې ورسره یو بل ته به کنځلې کوي او ټوپک به یې جنګونه به یې بدیانې به یې او په دغه کیسو کې موږ اچولي نه نو اوس تاسو چې بابر صاحب تاسو اوس وګورئ دا کم احتجاجونه چې کېږي د تیر یو کال راسې کله نه چې دا دغه شروع دی نو نه په پنجاب کې احتجاج وشو نه په سند کې وشو چې کېږي نو وي د هغې ځای ناراضي اوس خو د هر یو دغه نه او هغه ورځ به تاسو کتلي هغه میټینګ کې هم چې علمي نخره کې ورته ووایي چې یاره تر کومې پورې تاسو خو هم لږ راوځئ که نه پنجاب والا خو پښتنو ته یې سبا له بیا ویلي دي چې موقع ده خان صاحب به ازادوئ ګوره جي دا خو د اوس پښتنو د ځوانان کار دی د دې مشران کار دی چې د دروغ او رښتیا تفریق وکړي او تپوس وکړي چې تاسو په کوم لاره روان یاست دې کې خو تباهي ده دې کې خو قوم تباه کېږي او سوال وکړي خپل قیادت سره چې تاسو پرون پورې چې کم کس پسې ویل چې یاره دا د دې په ایمان شک لرل اوس هغې وروسته تاسو لمونځونه په کم قانون په کم قاعده باندې کوئ سوال ورسره وکړئ سوال وکړي د مولانا چې هغه طالبان دي هغه ورسره سوال وکړي بابر صاحب پښتون خو تاسو هم یې که نه نو هسې پښتانه دونه سوچ کوي دي
د دې پښتانه ګوره جی یو وخت یو زمانه و پښتانه ډېر مخکې په سیاسي سوچ کې هغه تربیت داسې مشران داسې میلاو شي. اوس موږ بدبختي دا ده چې موږ مشران دا دي چې خلک خطابات شي وایي دروغ ته سیاست وایي. دروغ سیاست خو عبادت دی، په عبادت کې ته دروغ څنګه وایي؟ دا خو نشي ویلی. دا اوس نن سبا ګورې دي دا فلسطین کې چې مسلمانان تباه او برباد دي، دا کشنیان بچي چې ګډ لګیا دي ظلم او ظلم داستان دا ولې دي؟ ولې د مسلمانان مشران چې دي هغه فوج هم لري، ایرفورس هم لري، وسایل هم لري، پیسې هم لري، لیکن اقتدار او سیاست لپاره خپل قوم یې خرڅ کړی دی. تباهي او بربادي ده. همدغه تباهي دې غواړي چې دلته راشي، لیکن دې د اقتدار میلاو شي. اسې تاسو بابر صاحب لکه دا کم د یو طرف ته حکومت اعلان کی زمون سره تعداد پورا دے نمبر ہمارے پاس پورا ہے وہ بلاول بٹو زرداری موی او دا نور موی په اخره کې چې بیا مقرره شي نن پرونه بیا اسمبلی راغوښتله نن بیا خبره ده تاسو آوټ کم څه وینئ د دې سچویشن دي؟ کولی دي مطلب هغه یو پښتو متل دی زور چې زورور شي وایي عقل مرور شي. نو دا څه نه څه داسې آئیني ترامیم خو به راځي، خو دا د حکومت ذمهداري ده که دا آئیني ترامیم چې دي او په قانون او آئین په حق کې دي چې یاره دلته بهتري راشي، نو هغه لپاره دې ته پکار دی چې تر اوسه دا آئیني ترمیم راوستلی وی. لیکن دا فلحال چې دا سیاست روان دی د دې دا خیال دی خاص کر دا دو جماعتو چې د دې دا خیال دی چې دا په یو طریقه باندې دا 25 تاریخ دی تیر شي او د دې مرضی چیف جسټس راشي هغه بعد به دې الیکشن بدلته دا هغه باندې به سوالیه نشانه ولګي او دې دا تمام کوي چې به راتلونکي الیکشن کې به کې پی کې به موږ حکومت جوړ شي او وفاق دا څه نه کیږي. دا پاکستان هغه رسته نشي تللی، دا مختزي دا دې ته پکار دی چې دا سنجیدګي ښکاره کړي چې وطن مفادات چې دي هغه مخکې کیږي او خپل ذاتي او اقتدار مفادات چې رسته کړي. دا یو لاره د پاکستان نه مورالټي انفورچونیټلی تاسو چې دا کوم خبره کوي دا مورال ګراوند باندې کوي، خو زه دا وایم چې تاسو ته به اورېدلي چې څو ورځې وړاندې بلاول بټو زرداري څونه هغه تقریر چې وکړو وی چې یہ ہم کریں گے او مونږ نه د کالی کوډ پروا ساتو نه د کالی روب پروا ساتو. هغه خبره زمونږ سره هر څه شته خو صرف یو کنسنسس کریټ کو چې شته نو وای ناټ ډوینګ اټ. نن بیا تاسو کتل چې پی ټی آی دغه ناستو ډیلیګیشن ناستو د مولانا صاحب دی کراو بلاول بټو زرداری ورپسې ورغی بیګا پرایم منسټر او صدر ملاقات بل ورځ ملاقاتونه هغه بل ورځ ملاقاتونه نو چې نمبر شته دی نو خو بس جسټ ډو اټ کنه. تاسو سوچو کوي چې کوم وخت د ترمیم مسوده لا نو تیار نو دی به ملاقاتونه شروع کړه نو هغه بعد یو بیان رالو یو مشر سره چې بای موږ ته اوس پوره مسوده را لري مراشه نو څوک سوال وکړي چې تاسو د ملاقاتونو په څه حساب کوئ څه باندې الته خو دا مصیبت دا دی چې دا د دې آپس کې چې گفت شنی دی دا په اقتدار کېږي. یو وایي ماله په کې پی حکومت کې برخه راکړه، بل وایي چې یاره دا صدارت چې و دا خو زما برخه وه، خلک ما راوستلي په سړکو باندې دا پی ډي ایم تحریک چې چلېدله نو هغه خو تاسو ماله نه کوره. دلته خو اصلي سیاست خو دغه روان دی، اصلي بحث خو په دغه شان دي چې د اتفاق نشي کولی چې حساب کتاب کوي. دا ګډ د اقتدار سیاست دی، د کې عوام مفاد نشته، د آئین مفاد نشته، د قانون تاسو سوچو کې دلته یو لیډر سره پورته کړی چې دا خبره کړې چې یاره 14 سال وشو دلته بلوي شوي دي، یو کس نه دی په جیل کې اچولی، یو کس نه دی اچولی. نو دا برطانیه کې هفتې پر ورځ دلته بلوي شو د اقلیت خلاف، اتوار پر ورځ وزیر اعظم وایي یو کس به نه پرېږدم، بود پر ورځ هغه عدالتونه چې ځي خلکو ته 3 کال 4 کال 15 کال سزاونه شروع کړو. 3 ورځ بعد یو کس هلته فوټپات کې ولاړ او ویډیو وچلول، هغه د بلوی قتل چې د مسلمانانو په کور کې د انګریزان تلو هلته مات دا جګړه مګړه کیسه کېدله. نو هغه وایي زما خو زه خو په دې کې نه وم شریک، زه خو هسې ولاړ وم. وایي تا هلته ولاړ ولې وې؟ تا هلته دا تماشه دې ولکه ته هم ملوث یې دنه نشې. دغه ملک دلته انصاف راځي، دلته ریټ اف د سټیټ راځي، دلته عدالت او حکومت چې دی یو کار کوي. دا پاکستان خو عجب وطن دی جوړ کړی دی، دلته هر یو چې راشي خپل بچی کوي، خپل مرضي کوي، قانون نشته، ریټ اف د سټیټ نشته. نو خو دا خو ټوټل تباهي بربادي ده. نو تر کومه حده به څوک برداشت کوي؟ آخر به یو داسې حالت راځي چې دلته به زما په حساب الف نه به شروع کېږي کیسه. ډېره مننه بابر صاحب، تھینک یو ویری مچ ګرانو کتونکو. دا و اکبر ایس بابر صاحب خبرې کولې چې هم د حالات واقعي داسې ښکاري هم دا چې لکه که دا د آئین او د قانون دا کم حالات دي یا د ملک دپاره وي نو تر اوسه پورې به څه نه څه د دې نه شوي، خو همدغه خبرې دي یو سره کینی بل سره کینی او بیا شاته پکې څوک څه کوي، بیا پکې د سپریم کورټ انټرونشن. نو هر سړی لګیا دی
और आसमा शिराजी खबर सो कोई तो है जो निज़ाम शमसी चला रहा है, तो आगा खबर दा निज़ाम हस्ती चला रहा है। नो दा प्रोग्राम जमुग रवानी ग्राउंड को तुमके वड़शान दमाखलू दमे न पस राजू मंगा सराउस चिग्राउंड को तुमको प्रोग्राम की यवारे बिया हर कले वक्त में नमक के खबर को ले अकबर बाबर से अखी खबरम तासो और दले हो बिया पर खास तो गचिदा से रवान दी चियारा स बिजनेस डील्स रवान दी या दाखो को द अवामो द दगा द पारवे द मुल्क द पारवे नो बिया बिया पर के सुप्रीम कोर्ट इंटरवेंशंस वगैरह पदा से मौका बांधे नो हालात दा सीधी चला का ऑल इज नॉट वेल इन द कोर्ट ऑफ द किंग दा से नखकारी चियारा हालात ठीक थे दा वक्त समंग सरा सीनियर सहाफ़ी ओ जदाउगा मचे जमुंगा खासकर पदे मौजूआत बांधे ढेर बाखबर अगले जवाद फैजी से जमुंगा सर पाकिस्तान टेलीविजन ना यो ढेर अहम मशहूर शो हम होस्ट की द चौथा सतून पने यानी सलोरमा सुयोतस्तन द हगे पनुमांदे जवाद फैजी साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। ठीक है फैजी साहब, वो आपका चौथा सतून भी मेरे ख्याल में गिर रहा है, क्या चल रहा है ये बताइए। आप तो करीब से सब देख रहे हैं, वही मौलाना साहब के घर की तवाफ़ें जारी हैं और कुछ होता नज़र नहीं आ रहा है। सो व्हाट इज़ योर टेक ऑन इट सर? नहीं देखें, इस पे अगर मौलाना की बात से ही शुरू किया जाए तो आपको पता है कि मौलाना अपोजिशन में रहना उतना पसंद नहीं करते। उन्हें भी चीजें चाहिए होती हैं, वो वजारत आला हो या गवर्नरशिप हो, तो वो उस हवाले से भी आज सारी गुफ्तगू रख रहे हैं सामने। खासतौर पे पीटीआई से भी उन्होंने ये मानना पड़ेगा कि वो जो सबसे जहरीले थे मौलाना के लिए, जो शदीद थे, उन्हें अपने घर के चक्कर लगवा रहे हैं। अपनी इमामत में उन्होंने उनको नमाज भी पढ़ा रखी है। लिहाजा उसके बावजूद मौलाना देख तो रहे कि वो करते क्या है, किस लेवल पे जाते हैं और करना क्या चाहते हैं। उधर दूसरी जानिब मौलाना के जो गिले शिकवे इत्तेहादी जमातों से हैं वो भी वो रख रहे हैं सामने। लेकिन ये अंदाजा मौलाना को भी शायद हो गया है कि एक्चुअली ये इशू सियासी सिर्फ नहीं रहा, ये इशू आईनी है। जिस तरह मैं देख रहा हूँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ये बयान कि पार्लियामेंट सुप्रीम इदारा है, अब जब बात इस तरफ जा रही है तो डेफिनेटली हसन खान साहब ये ज़हन में रखिएगा कि पीटीआई का एक वो तबका जो जहरीला प्रोपेगेंडा करता है, जो न्यूज चला के आग लगवाने की कोशिश करता है, नौजवानों की जो है वो रिहर्सल कराने के चक्करों में पड़ जाता है और जिसका कोई सिरा भी नहीं होता, जिसकी चीजें भी नहीं होती, और फिर उस पर मैं सवाबी में देखता हूँ तो एक बच्ची के साथ अगर ज्यादती है तो उसकी बात ही कोई नहीं कर रहा। आखिर ये सब कुछ क्या है? शिद्दतें हिद्दतें लाना। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो आईनी तरामीम की बात है, ये सियासी नारों की बात नहीं है, किसी को लताड़ने पछाड़ने की बात नहीं है, बल्कि देखना ये है क्या सुप्रीम इदारा पार्लियामेंट है या नहीं है। और पीटीआई नहीं, ये फैजी साहब ये बताइए, हम तो डेफिनेटली हम और आप जैसे लोग बैठ जाते हैं तो यही तवक्को भी रखते हैं और यही हमारा बिलीव भी है कि इस मुल्क का जो इख्तियार है कानून साजी का और वो जो इक़्तिदार आला की बात करते हैं वो पार्लियामेंट के पास है। लेकिन ये जो इस वक्त गुज़िश्ता 2 महीनों से जो चल रही है, एक भी कह रहा है पार्लियामेंट की आज़ादी खुद मुख्तारी, दूसरा भी कह रहा है, लेकिन ये इतना कोई रॉकेट साइंस है कि जिस पे अभी तक ये मुत्तफिक नहीं हुए। अभी आपने सुना होगा खुर्शीद शाह की सरबराही में जो कमेटी है, पार्लिमानी कमेटी, जब खुर्शीद शाह साहब ने बयान दिया कि सारे मुत्तफिक है तो पीटीआई के आमिर डोगर ने कहा कि नहीं जी मैं तो मुत्तफिक नहीं हूँ, मैं तो कल मुत्तफिक हूँगा जब खान साहब की तरफ से हमें इजाज़त मिल जाए। तो व्हाट्स गोइंग ऑन? मतलब ये है कि कोई हर किसी के जो है ना डोर है वो पीछे से कोई ना कोई कंट्रोल कर रहा है। मैं यही अर्ज करना चाह रहा था आसिफ खान साहब के देखिए, एक तरफ है सियासी नारे, एक तरफ है रेड लाइन, एक शख्सियत परस्ती और उसकी हर बात को तस्लीम कर लेना। अब तो यार बड़ी खुल के बात सामने आ गई है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के हवाले से आज भी जो अखबारात जो है वो मेन टाइटल के साथ, सुर्खियों के साथ हेरा फेरी और सारा कुछ लिख रहे हैं इस महात्मा की शख्सियत के बारे में, जो चीजें अब उन्हें समझ आ रही है और वो उसका इजहार भी कर रहे हैं। एक वो तबका है जो पीछे चल पड़ा है कि नजासत भी हम खुदा ना खासा खा सकते हैं, इसके अंदर खौफनाकी तक ले गए हुए हैं। एक तरफ पीटीआई के वो लोग हैं
जो आप देख लीजिए अगले महाजों पे असेंबली के अंदर भी, जिनमें आपको बैरिस्टर नजर आएंगे, कानूनदान नजर आएंगे, माहिरीन कानून नजर आएंगे, उनकी सोच वो नहीं है कि जनाब जो कहेगा महात्मा अपनी जात को सामने रख के, अपने मामलात को सामने रख के, अपनी साइकिल एक और मंगवाना चाहता है जेल में, वो अपना रोशनदान बड़ा कराना चाहता है, अपनी चड्डी जो है वो तब्दील करना चाहता है, लिहाजा उसकी तरफ नहीं देख रहे, बल्कि उन्होंने भी अदालतों में भी जाना है, वो कानून को भी समझते हैं और वो ये समझते हैं, और जिस पार्लियामेंट में वो बैठे हुए हैं उसकी मराहत हासिल कर रहे हैं, उसके टाइटल ले रहे हैं, उसकी सारी चीजें ले रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, उन्हें भी ये पता है कि आईनी तौर पे क्या चीज अशद जरूरी है और हमें किस तरफ जाना चाहिए। लेकिन वही बात है कि एक ग्रुप जो आग लगाने और शहदा की तस्दीक करने, हमारे निशाने हैदर जो है उनकी जो है वो निशानियां हवा में उड़ाने, जमीन बोस करने, ये जो वो जहनियत है, ये जो वो दौले शाह के चूहे हैं पंजाब के बड़े मशहूर हैं, जिनके सरों पे कड़े डाल दिए जाते हैं, ये वो तबका है जो इसको शख्सियत परस्ती में और सियासत की नजर लेके जा रहा है। भाई आईनी मामला है, कानूनी मामला है, पार्लियामेंट सुप्रीम है, बाइख्तियार है, ये मानते हुए जो जो चीजें बेहतर मराहत लेनी हो तो यहीं पे बिल आए और तनख्वाहों में इजाफा हो, गाड़ियां नहीं आए, लेकिन जब बात आए मुल्क की, आइन की, कानून की, सुपरमेसी की, तो उसके हवाले से फिर अगर हम उसमें मुशगाफियां डालेंगे, नुकात डालना शुरू कर देंगे, बहस करना शुरू कर देंगे और फिर सियासत डाल देंगे, बैरूनी तड़के आ जाएंगे, तो फिर यही होगा ना। फैजी साहब, वो क्या है, मीर किया सादा है बीमार हुए जिसके सबब, वो तो कहते हैं खान है पाकिस्तान है, तो किधर से आप ये बातें। लेकिन ये बताइए कि ये नंबर पूरे हैं हुकूमत के पास, ये दावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी किया, ये दावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग भी कर रही है, तो बताइए कि फिर ये अगर नंबर पूरे हैं तो वाई नॉट दे आर डायरेक्टली टेबल कर दे असेंबली में, और जो अभी जो खिचड़ी बन रही है पास कर दे, या कुछ मसाइल है? मेरा ख्याल है, मैं जो जिस सतह पे जाके सोच रहा हूँ, या मेरी जो मुलाकात भी हुई है शाह साहब से, खुर्शीद शाह साहब से, फिर मौलाना की जियारत भी हुई, और फिर बाकियों के लिए तो तवाफ होता है, हमें तो जियारत भी काफी है उनकी, तो वो जो जितनी भी चीजें मेरे सामने आई है वो ये है कि आखिरी हद तक जाया जाए, क्योंकि आईनी मामला है, और ये एहसास दिलाया जाए कि आपका ताल्लुक अगरचे पीटीआई से है या जिस भी जमात से है, आइन के इस अहम फैसले में अपना हक और हिस्सा डालिए, एक मजबूत आवाज चली जाए, और आईनी तौर पे उसमें फिर कोई आवाज शायद मुखालफाना बुलंद ना हो। अब ये ख्वाहिश है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, एमसीएम की भी, कि हाँ आईनी मामला है, ट्राई कीजिए ताकि यक आवाज होके सब सारी चीजें सामने आए, कि जब वो यस कहें या नो कहें तो नो की आवाजें ना आए, यस भी कहें और फिर स्पीकर कह दे और चेयरमैन ये कह दे कि ओके जी हो गया जी। ये लिहाजा उसकी कोशिश जरूर की जा रही है, वगरना जैसे मैंने पहले अर्ज किया ना कि सारे वो नहीं है जो सरों पे खड़े वाले हैं, वो भी सोच रहे हैं, वो भी समझ रहे हैं कि जरूरी है क्या क्या, और ये खान साहब के लिए भी बेहतर है। कल को अगर वो आ जाते हैं, वो कहते हैं जी मैं आना ही आना है, और लाने वाला ना कोई होना चाहिए, बस आ जाए, अगर आ जाए तो ये उनके लिए भी बेहतर ही है ना। वो जो रोना रोते थे कि जी मेरे हाथ बंधे हुए थे, बंदे इकट्ठे करने पड़ते थे, फिर मुझे ये करना पड़ता था, अब वो अपने तजर्बात से सीखें, और उनकी जमात को भी चाहिए कि उन्हें कायल करें, उन्हें बताएं कि आला हजरत सिर्फ जज्बाती गुफ्तगू या अपनी मैं उसका खौल ना रखें, इस मुल्क को सामने रखें। ये फैजी साहब, सुप्रीम कोर्ट का जब भी कोई ऐसा मतलब है कि गवर्नमेंट अपोजिशन या सियासी जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है वो एक चीज़ पे पहुंचने की करीब आ जाते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट से आज सुप्रीम कोर्ट ने फिर वजाहत की, मतलब है कि वो जो 8 मेंबर बेंच, लार्जर बेंच था, इसमें 8 मेंबर्स ने, जजेस ने जो फैसला दिया था, वही 8 जो है वो जान नहीं छुड़ा। अभी उन्हें दोबारा इलेक्शन कमीशन को इंस्ट्रक्ट किया है कि वो जो 12 जुलाई का फैसला है उसको इम्प्लीमेंट करे, हालांकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इटसेल्फ इज एन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। देखिए, असल बात वही है कि कुछ चीजों में तो मेरे और आपके पर जलते हैं, लेकिन असल मसला वही है कि क्या फिर यही इजहार किया जा रहा है कि नहीं जी हम सुप्रीम हैं, और जो आइन बनाने वाले हैं, जो मुंतखब हैं, जो वोट लेके आए हैं,
जिन पे लोगों ने एतबार किया है। देखें, एमएनए या सेनेटर बनाने का हसन भाई ये मकसद तो नहीं है कि नालियां साफ करानी है और सड़कें बनवानी है, कानून साजी उनका काम है ना। और अगर वो कानून साजी कर रहे हैं और इस मौके पे अगर दीगर आईनी इदारों को अगर हम इस तरह ही कॉल करते रहेंगे, बुलाते रहेंगे, पूछते रहेंगे, तो फिर तो ये अब क्या कहूँ कि ये तो फिर सारी चीजें सामने आ गई ना कि कौन मान रहा है, किसको सुप्रीम समझता है। सुप्रीम कोर्ट के साथ सुप्रीम जरूर लगा हुआ है, लेकिन आइन में जो लिखा हुआ है हमें उसकी तरफ जाना होगा। ये अभी तक हम बेसिक्स में नहीं जा रहे कि सुप्रीम इज द पार्लियामेंट या सुप्रीम इज द अदर बाकी इदारे। हालांकि ये जो खुद सुप्रीम कोर्ट है, इट इज द प्रोडक्ट ऑफ द पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू या कानून के तहत ये बना है। यही मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिन्होंने बनाया है वो बरादर इरफान सिद्दीकी साहब का पिछले दिनों बयान बड़ा था कि तनख्वाहें मराहत तो हमसे की करवाई जाती हैं, तकर्रियां हमसे करवाई जाती थी। अब ये क्या मामला है कि अगर हम इसमें मजीद बेहतरियां लाना चाह रहे हैं तो ये क्यों इस किस्म की मुहिम चलाई जा रही है। और फिर वाज़े तौर पे वकला को भी देख लें, उनकी जो बयानात हैं, ख्यालात हैं। अब ये तो एक इदारे को देखिए, मैं तो हमेशा ये कहता हूँ कि मराहत के हवाले से इब्तदाई नंबरों में हमारी अदालती आती हैं और इंसाफ के हवाले से निचली सतह से बुलंद सबसे नीचे 150 में 161 नंबर है। अब देखे ना कि अगर ये सूरत हाल है तो भाई कहीं से तो सिरा पकड़ना है ना, कुछ तो करना है ना। कब तक जो है पोता अपने दादा के लिए इंसाफ का मुतलाशी होगा और दादाजी अगले जहां इंसाफ दे रहे हैं और वो यहाँ पे मांगने की कोशिश कर रहे हैं, कब तक ये होता रहेगा? कुछ तो करना है। वैसे फैजी साहब, लास्ट कमेंट्स, आपका जो तजुर्बा है, आप सारी पाकिस्तानी सियासत को बहुत शुरू से ही आप जो है ना ऑब्जर्व भी कर रहे हैं, रिपोर्ट भी कर रहे हैं, कमेंट्स भी कर रहे हैं। व्हाट्स इज योर फाइनल, क्या निकल आएगा इस सारा जो चीज़ चल रही है, जो प्रोसेस है गुज़िश्ता 2 महीनों से या आजकल में बहुत ज़्यादा है, क्या नज़र आ रहा है आपको? व्हाट इज़ गोइंग टू हैपन? नहीं, ये सारे तस्लीम करेंगे वजह कि ये अपना जो कहते हैं ना मेरा मूड बने और अपनी वो पॉकेट्स की मजबूती दिखा रहे हैं, अपना प्रेशर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये सारे मेरे ख्याल में सारे एक जगह पे होंगे और बाद में बेशक उसमें से मेन मेंगने निकालेंगे, लेकिन ये एक दफा इसको करेंगे, ये करना पड़ेगा इनको, वरना कल जो है कल बैरिस्टर गौहर साहब जा रहे बानी पीटीआई साहब के पास कि मौलाना साहब के साथ जो कंसेंसस हुई उस पर उसकी अप्रूवल ले ले। वुड यू बिलीव कि खान साहब इस हालत में जितना उसने पॉलिटिक्स को जिस नहज पे ले रखा है और पोजीशन को जिस तरह बाकी सियासी पार्टियों को या सियासी जमातों को जिस तरह समझते हैं, वुड यू बिलीव कि वो कोई गो अहेड देगा कि ये हालात नॉर्मल हो जाए? मेरा नहीं ख्याल वो गो अहेड देगा। उसके नजदीक तो पाकिस्तान की अहमियत नहीं है, अपनी अहमियत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो जाएंगे ना 3-4 लोग या एक से भी जाएंगे, वो वहाँ मुलाकात करके समझाएंगे और वापस आके वो वही करेंगे जो पाकिस्तान के लिए उनको करना होगा, वही बयान देंगे। मेरे ख्याल में मुश्किल है कि ये जो है ना वो गुत्थी सुलझ जाए, वही वाली बात है। थैंक यू वेरी मच फैजी साहब, बहुत शुक्रिया। ग्राउंड को तुमको दाऊ जवाद फैजी साहब जो सीनियर जर्नलिस्ट आगी खबर है मुश्किल कारी हालात हम दगा चे वसम दा मसला सुप्रीम कोर्ट आइन लेकिन हर यो दगा इदारा कमदा आगा पार्टी जोड़ा शेवेदा सब की मुल्क पदे बखबर को ये शंदमा दमेना पसराजू प्रोग्राम जमगा जारी जी ग्राउंड को तुमको प्रोग्राम की यवारे ब्या हर कले दा वक्त संग छे मुंगा खबरों के मुख्तलिफ दा वक्त मुंगा सर दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा मेंबर नेशनल असम्बली हागले शायद खटक टेलीफोन लाइन बांधे दे। शायद भाई अस्सलाम वालेकुम। शायद भाई दा रवान सिदी दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नन खबर मौलाना साहब सर अलते को मौलाना साहब अलते के एग्री शो ब्या अलते के एग्री शो वज दा पीटीआई सर एग्री शो सबब पीटीआई वाला खान साहब लजी दा टोल प्रोसेस रवान दे के तब संग गो रहे दे के द आइन और द पार्लियामेंट खबर रवाना दा कि ना द सियासी मफादात या द तिजारती मफादात खबर दी जी। पहला खबर खुदा कम हुकूमती आईनी तरमीम दे मुंह खुद दे बिल्कुल भरपूर मुखालिफत करें दे ओकम पदे वाली इस किस्म द तहरीक इंसाफ तो द इत्तेफाक गनिश्ता दे खुसूसी द मौलाना साहब कम मुसाविदा दा आगम द पार्टी चेयरमैन बुहार साहब केतन साहब या मरीन कम द अपोजिशन लीडर दे नो आगो कम मुलाकातों शुरू दी द मौलाना साहब सरा नो बकुल द आगो कम द मौलाना साहब
مسوده دا چې کوم د آئینی بنچ په حواله باندې دا نو هغه خو په هغه باندې تحریک انصاف سوچ هم کوي شي هغه تحریک انصاف حمایت هم کوي شي خو په دې کې کوم نور شکونه دي اصل کې سرخان دې مسوده بار راوړي نه په دې کې صرف د سپریم کورټ په حواله نه ده بلکې په دې کې نور چې کوم بنیادی حقوق دي آرټیکل 8A دی آرټیکل 8.3 دی او نور داسې شی نه دي چې دې هغه چینج کول غواړي دي آرمي کورټ دي هغه څه کول غواړي او دې شی نه دي په دې چې د هغه په حواله باندې تحریک انصاف ډېر زیات حقوق او ثبات دي او یا چې په کومه طریقه دي د آئینی ترمیم منظورول غواړي چې MNAs هغه کا سېنیټران هغه کا هغه شرایط کا د هغه فیملی ریسرچ کا په پنجاب کې په دې ټیم چې کوم زموږ MNAs سره لګیا دي افرونه مختلف افرونه ورکوي چاله لالچ چاله پیسې چاله وزارت نو که په دې طریقه دي آئینی ترمیم منظور شي نو د دې آئینی ترمیم په بیا څه قانوني حیثیت پاتې شي نو د دې کې شاید یو لکه هر پارټي خپل مسوده راوړه پاکستان تحریک انصاف اوسه پورې هیڅ نه دی راوړي په دې حواله سره چې دوی څه غواړي جی مونږ خو دا خبره کوله چې دې ډېر په جلدی کې لګیا دي دا آئینی ترمیم دی دا څه د دریو د پنځو میاشتو دپاره څه قانون سازي نه ده بلکې دا به د آئین حصه جوړېږي نو زمونږ د پیله ورځ نه دا موقف دی چې نوی چیف جسټس راشي منصوري خان هغه واخلي منصوري شاه حلف نو هغې نه بعد که بیا څه په جوډیشري کې څه داسې ریفارمز وي چې هغې سره جوډیشري ته عام ولس ته او ریفارمز وي نو تحریک انصاف به خپل ریفارمز راوړي دوی به خپل راوړي نو کېدای شي موږ په یو پوینټ باندې په اتفاق راشو څنګه چې دا په فارم 47 باندې په جعلي طریقه باندې حکومت ته راغلی دي همداسې په جعلي طریقې باندې دوی لګیا دي دوی دا ترامیم منظورول غواړي نو موږ د دې ترامیم بنیادي دا چې کوم ټایمینګ دی نو په دې ډېر غټ اعتراض دی چې چیف جسټس ریټایر کېږي بل را روان دی او دوی غواړي چې موږ خپل چیف جسټس ولګو نو که یو سپریم کورټ هغه هم د حکومت غراغی د حکومت د لاس لاندې شو بیا په دې ملک کې پاتې شو یو عدلیه وه چې هغې طرف ته چا کتل چې دا آزاده ده او عدلیې به د انصاف توقع وه د هر چا ښه درته ووایم وختي مولانا صاحب سره چې ملاقات نه پس بیرسټر ګوهر وویل چې سبا به مونږ د بانی پی ټي آی عمران خان سره ملاقات کوو او هغه سره به دا دغه ډسکس کوو اوس یو طرف ته مونږ د خان سیاست د دې سیاسي جماعتونو باره کې د هغه رویه یا د دې حکومت باره کې د پی ټي آی موقف نو تاسو امید شته دی چې یاره خان صاحب به دا مسوده دوی ته به اپروول ورکړي چې یار بس ټیک ته دا پولیټیکل کرایسس دی یا دا آئینی کرایسس دی د دې وتونه دپاره چې کوم دی پی ټي آی ورسره کینی از اټ پاسبل دا چې د مولانا صاحب سره خو تاسو ته پته چې په ماضي کې زمونږ سیاسي ډېر اختلاف